अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को कनाडा से खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, इस वक्त मैं कनाडा की ऐसी लोकेशन पे मौजूद हूँ जहाँ पे हल्की हल्की फुहार जो है वो पड़ रही है, ड्रिज़लिंग है। कभी सूरज अपीयर होता है और कभी सूरज जो है वो डिसअपीयर हो जाता है और यूँ लगता है कि जैसे समर जो है वो इख्तिताम पजीर होने को है और विंटर की आमद यूँ लग रहा है। लेकिन कभी ऐसा हुआ नहीं है कि अक्टूबर में विंटर स्टार्ट ना हो। ये फर्स्ट टाइम कनाडा में देखने को मिल रहा है कि अभी तक विंटर जो है वो प्रॉपर तरीके से शुरू नहीं हो सका। तो नाज़रीन, इस वक्त जिस लोकेशन पे मैं मौजूद हूँ क्योंकि मौसम में खुनकी है, ठंडक है, लेकिन ओवरऑल मौसम बहुत प्यारा है, सुहाना है। तो अब मैं आता हूँ अपनी वीडियो की तरफ कि कौन सी वीडियो जो है वो मैं अपने नाज़रीन के लिए बनाने जा रहा हूँ। तो नाज़रीन, एज़ यूजुअल मेरे मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वो मेरे चैनल आप और हम शाहीन और उज़ैर के साथ को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर हो सके लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर करें। शुक्रिया। नाज़रीन, ये वो केस है जिसको मैंने आपसे पहले भी कहा था, जब तक कि इस केस का जो मुल्ज़िम है उसको करार वाक़ई सज़ा नहीं मिल जाती, मैं इस केस के साथ कनेक्ट रहूँगा। तो ये केस रिलेटेड है नूर मुक़द्दम के साथ। नाज़रीन, ज़ाहिर जाफ़र जो मनून, जो दरिंदा सिफ़त इंसान है, अभी तक उसे सज़ा नहीं हुई, लेकिन वो दर हकीकत सज़ा से बच नहीं सकता, उसे सज़ा ज़रूर मिलेगी। और हमने हमेशा ये अरबाब इख्तियार से भी रिक्वेस्ट की है कि प्रॉपर तरीके से इसकी इन्वेस्टिगेशन करके हक़ाइक़ सामने हैं, सब कुछ सामने है, सबूत सामने हैं, शवाहिद सामने हैं। कोई ऐसा जवाज़ नहीं है कि इस मलून शख्स की जो रिहाई है या एक्यूटल जो है वो इसका हो सके, इसको सज़ा मिलनी ही मिलनी है। लेकिन आज जो नई बात मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात वो आप तक पहुंचाना चाहता हूं, वो ये है कि इसके जो पेरेंट्स हैं, जिसका नाम है ज़ाकिर जाफ़र और इसकी मदर का नाम है इस्मत आदम जी, इन दोनों ने, क्योंकि इनकी जो बेल एप्लीकेशन थी वो हाई कोर्ट से रिजेक्ट हो चुकी थी और इन्होंने अपनी एप्लीकेशन जो है वो बेल के लिए वो सबमिट करवाई हुई थी सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट में जो बेल एप्लीकेशन थी उनको जो फॉलो कर रहे थे, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि लॉयर हैं ख्वाजा हारिस, ये क्रिमिनल के एक इंतहाई अहम और नामवर लॉयर हैं और उन्होंने हाई कोर्ट से तो बेल इनकी वो नहीं ले सके। फिर अब इसने कोशिश की कि सुप्रीम कोर्ट से जो ना इनको बेल दिलवाई जाए। तो नाज़रीन, जो आज हेयरिंग थी उसकी रूदात मैं आपको सुनाए देता हूँ, बताए देता हूँ कि जो ख्वाजा हारिस थे उन्होंने कोशिश की थी कि दोनों हस्बैंड और वाइफ को बेल आउट करवा लिया जाए, लेकिन वो उसे इसमें सफलता नहीं मिली, उसे सक्सेस या कामयाबी नहीं मिली। लिहाजा जो इस्मत आदम जी थी उसकी बेल हो चुकी है, उसको सुप्रीम कोर्ट से बेल मिल गई है। लिहाजा 10 लाख के मचलके के साथ वो अब बेल पे रिहा हो चुकी हैं। तो नाज़रीन, ये वो फैमिली है जिनका बच्चा जो है एक कातिल है, जिसने एक मासूम नूर मुक़द्दम का कत्ल किया है। अब उसकी जो मदर इस्मत आदम जी हैं वो बेल पे रिहा हो चुकी हैं। अब ये खातून जो है, जहाँ तक मैं समझता हूँ, मेरे पास यहाँ पे जो
انفارمیشنز ہیں مجھے بتایا گیا ہے کہ یہ جو خاتون ہے یہ بڑی اثر و رسوخ والی خاتون ہے، اس کے ہاتھ جو ہے وہ قانون کی طرح بہت لمبے ہیں، اس کے جو تعلقات ہیں وہ با اثر شخصیات کے ساتھ ہیں۔ تو ناظرین مجھے یوں لگ رہا ہے کہ عصمت آدم جی کی بیل ہونے کی وجہ سے اب یہ ہر ممکن کوشش کرے گی اپنے خاوند کو بچانے کی، اور اس کے بعد جو ہے اپنے بیٹے ظاہر جعفر جو قاتل ہے اس کو بچانے کی حد الوسع کوشش کرے گی۔ تو ناظرین میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ جس طرح سے میں اس کیس کے ساتھ جڑا ہوا ہوں اور میں اپنی آواز نور مقدم کی فیور میں اٹھاتا ہوں، اور ان تمام یہ جو اس قتل کے شراکت دار ہیں انکلوڈنگ قاتل کے، ان سب کا میں یہ کہتا ہوں کہ سب کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے اور ان سب کو سزا ہونی چاہیے، اور خاص طور پر جو قاتل ہے، جو درندہ صفت شخص ظاہر جعفر ہے، اس کو جلد سے جلد موت کی سزا ملنی چاہیے، جبکہ ہائی کورٹ کے جج نے بھی یہ بات کہہ دی ہے کہ 2 ویک کے اندر اندر اس کیس کا فیصلہ ہو جانا چاہیے۔ تو ناظرین کیونکہ یہ ایک نئی پیش رفت تھی، ایک نئی خبر تھی کہ عصمت آدم جی کی بیل سپریم کورٹ سے ہو چکی ہے، اس لیے میں نے مناسب سمجھا کہ اپنے ناظرین تک یہ خبر جو ہے وہ پہنچائی جائے کہ اب یہ خاتون، یہ جو والدہ ہے قاتل کی، اب یہ آ کے کیا کرتی ہے، کس قسم کے حربے استعمال کرتی ہے اپنے بیٹے کو بچانے کے لیے، اس بارے میں ناظرین کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن آنے والے وقت میں آپ بھی ادھر ہیں، میں بھی ادھر ہوں، دیکھتے ہیں کہ یہ کس قسم کی اپنی پاور، اپنا پیسہ استعمال کرتی ہیں اور کس طرح سے یہ اپنے بچے کو ریلیف دلوانے کی کوشش کرتی ہیں۔ لگتا یوں ہے کہ انصاف نور مقدم کو ضرور ملے گا، اس ملعون شخص کو سزائے موت ضرور ہوگی، لیکن پاکستان ہے اس لیے کچھ نہیں کہا جا سکتا، وہاں طاقت بھی استعمال ہوتی ہے، وہاں پیسہ بھی استعمال ہوتا ہے، بڑے بڑے لائرز جو ہیں آپ پیسہ دے کے ان کو ہائر کر لیتے ہیں اور وہ جھوٹی شہادتیں دے کر، جھوٹے ثبوت دے کر جو ملزمان ہوتے ہیں ان کو بچا لیتے ہیں۔ مجھے یہاں تک بھی خبر ملی ہے کہ کچھ جو خواجہ حارث نے یہ جو کیس لیا ہے اور یہ بیل عصمت آدم جی کی کروائی ہے، اس میں مجھے کچھ یہ بھی انفارمیشنز ملی ہیں کہ اس کے جو کچھ فیملی ممبرز ہیں وہ اس سے ناراض بھی ہیں کہ ایک معصوم لڑکی کا قتل ہوا ہے، اس کی شواہد موجود ہیں، ثبوت موجود ہے، آپ اس کیس کی پیروی کیوں کر رہے ہیں؟ صرف پیسہ لینے کے لیے اس معصوم کو بجائے انصاف دلوائیں آپ جو ملزمان ہیں ان کو فیور دے رہے ہیں۔ انہوں نے خواجہ حارث کے ساتھ سوشل بائیکاٹ کر دیا ہے۔ اچھی بات ہے، جو غلط لائرز بھی اگر غلط کرتے ہیں تو ان کو کسی قسم کی فیور نہیں دینی چاہیے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی انفارمیشنز جو نور مقدم کیس سے ریلیٹڈ تھی۔ اب عصمت آدم جی بیل کروا چکی ہیں، بیل ان کی ہو چکی ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کا کردار اب سوسائٹی میں کیا ہوتا ہے، وہ کس قسم کے ہتھ کنڈے اپنے بچے کو بچانے کے لیے استعمال کرتی ہیں۔ تو لہٰذا میری آئندہ آنے والی ویڈیو جو نور مقدم سے ریلیٹڈ ہوگی اس کا انتظار کیجیے گا، اور جو بھی نئی انفارمیشنز ہوں گی وہ میں آپ تک وہاں پہنچاؤں گا۔ اس وقت اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو کینیڈا سے اجازت دیجیے۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔